अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप भी खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए एक नई रेसिपी लेकर हाज़िर हुई हूँ और मैं बनाने लगी हूँ हलीम। तो मैं जिस तरीके से बनाती हूँ वो मैं अपना तरीका आपके साथ शेयर करती हूँ। तो चलिए मेरे साथ स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले मैंने हांडी में ऑयल डाला है। ऑयल को गर्म करके फिर मैंने उसमें तीन से मेरे पास छोटे अनियन थे तो मैंने 3 से 4 अनियन लिए हैं और उनको स्लाइस में कट कर लिया है और ऑयल में डाल के अब मैं इन्हें ब्राउन करूँगी। तो हीट जो मैंने वो तेज़ नहीं रखनी, वो हल्की आंच में मैंने उन्हें ब्राउन करना है। तब तक मैं जो ये शान का हलीम मिक्स मिलता है, मैं वो वाला रेडीमेड हलीम जो मिलता है वो मैं बना रही थी। तो इस पे यहाँ पे मेरे पास आधा पैकेट था। तो इसे मैं पहले पानी में भिगोकर अपने पास रखती हूँ, क्योंकि अगर आप ऐसे ही ये वाला पाउडर उसमें डालें दालों का तो वो पानी में जो छोटे छोटे वहाँ से बोल बन जाते हैं, तो जिसकी वजह से ये दालें फिर गलने में मसला करती हैं। तो बेहतर ऑप्शन आपके लिए यही है कि आप किसी भी छोटे से बर्तन में आप जितना भी हलीम बनाना चाहते हैं उस हिसाब से उसमें जितनी दालें मिक्स हैं आप उनको एक बॉयल में डाल के और गर्म पानी लेके उसके गर्म पानी डाल के आपने इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है। यहाँ पे मैं इसमें पानी डाल के इसे अच्छी तरह से मिक्स करके सेपरेट रख दूँगी और दूसरी तरफ अपने अनियन को साथ साथ चम्मच से हिलाती रहूँगी कि अनियन जो है वो अच्छे से ब्राउन हो जाए। यहाँ पे मैंने अनियन को बिल्कुल काला नहीं करना, मैंने बल्कि एक लाइट कलर जो ब्राउन कलर होता है वो मैंने इसे देना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका जो ब्राउन कलर है वो आहिस्ता आहिस्ता हो रहा है। यहाँ पे मैंने इसकी जो मीडियम जो आँच है वो मैंने मीडियम रखी हुई है, क्योंकि अगर मैंने तेज़ की तो वो बहुत ज़्यादा जल जाएंगे। तो यहाँ पे मुझे तकरीबन 50% ये आधे ब्राउन हो चुके थे। तो यहाँ पे मैंने इसमें अब लहसुन और अदरक का पेस्ट डाला है। डिब्बे के ऑप्शन में आपको लिखा हुआ नज़र आएगा कि उसमें पहले से ऐड है, लेकिन ये ऑप्शनल है। अगर आप और डालना चाहते हैं तो और डाल सकते हैं। मैं हमेशा डालती हूँ इसमें और ज़्यादा, क्योंकि इससे होता है कि जो उसका टेस्ट है वो ज़्यादा इन्हेंस होता है और एक बहुत अच्छा हलीम बनता है। यहाँ पे मैंने लहसुन और अदरक का जो पेस्ट है वो डाला था, उसे 1-2 मिनट के लिए भुना मैंने। और फिर यहाँ पे मैं यहाँ ले रही हूँ चिकन ब्रेस्ट, या आप कोई भी आप चिकन का पीस ले सकते हैं। ये होना चाहिए कि वो बोनलेस हो तो ज़्यादा बेहतर रहता है। यहाँ पे मैं चिकन ब्रेस्ट ले रही थी, उसे मैंने छोटी छोटी बोटियों में काट लिया था। अब मैं इस मसाले में ऐड करके इसे भूनूंगी। मैंने इतना यहाँ पे इसको भूनना है कि ये गल जाए। जब मैं इसे सेपरेट करूँ तो ये हाथों की मदद से मैं इसे अच्छे से जो है वो छोटे छोटे पीसीस कर सकूँ, या उसमें जो जैसे रेशेदार चिकन होता है वैसे बना सकूँ। तो यहाँ पे चिकन ने अपना पानी छोड़ा था। पहले से मेरे पास शान मसाला हलीम था, वो आधा पैकेट था, वो मैंने डाला है। और यहाँ पे मैं नया पैकेट लेकर आई थी तो वो मैंने यहाँ पे इसमें और ऐड किया है। तकरीबन यहाँ पे मैंने 3 से 4 चम्मच ऐड किया था। मुझे हलीम जो है वो थोड़ा सा स्पाइसी पसंद है, तो इस वजह से मैंने यहाँ पे इसमें स्पाइस जो है वो थोड़े से तेज़ रखे हैं। और मुझे नमक कम लग रहा था तो आगे मैं उसमें थोड़े से ज़्यादा अपना नमक और ऐड करूँगी, क्योंकि सारी चीज़ें मुझे चाहिए था कि हर एक जो स्पाइस है उसका फ्लेवर आना चाहिए था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैं उसे हल्की आंच पे अच्छे से भून रही हूँ, क्योंकि अगर चिकन जो है वो कच्चा गल जाएगा तो कच्चा रह गया तो वो फिर हाथों की मदद से आप उसे रेशेदार नहीं बना सकेंगे। तो यहाँ पे मैंने जैसे किया, मेक श्योर किया आपने वैसे ही करना है कि इसको अच्छी तरह से आपने भूनना है। तो आपने 2 या 3 मिनट के बाद चम्मच की मदद से इसे हिलाते रहना है कि ये नीचे से गले ना। तो क्योंकि यहाँ पे मुझे लग रहा था कि ये थोड़ा सा नीचे लग जाएगा और ऊपर इसका ऑयल आ चुका है, तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड किया है ताकि ये अच्छे से पके। तो फिर वो अच्छे से अंदर से भी गलेगा और मुझे आसानी के साथ इसको रेशेदार बनाने में कोई मुश्किल नहीं होगी और मैं आसानी से इसे रेशेदार बना सकूँगी। तो यहाँ पे जब ये 2-3 मिनट के बाद सारा अच्छी तरह से गल चुका था तो फिर मैंने इसमें हलीम जो मैंने दालें ली हैं उस हिसाब से मैंने इसमें पानी ऐड किया है। आपने मेक श्योर करना है कि क्योंकि मैं तो बनाती रहती हूँ, मुझे इतना एक्सपीरियंस है कि मैंने कितना इसमें पानी ऐड करना है, लेकिन फिर भी आपकी आसानी के लिए मैं आपको बताती हूँ कि अगर आपके पास दालें 1 प्लेट है तो आप उसमें 3 प्लेट जो है वो पानी डालें, क्योंकि इन दालों में और भी चीज़ें मिक्स होती हैं, जैसे कि इसमें कुछ दाने भी ऐड होते हैं। आई थिंक
گندم کے ہوتے ہیں، تو پھر انہیں جو ہے وہ زیادہ پانی لیتے ہیں اور گلنے میں تھوڑا سا وہ ٹائم زیادہ لگاتے ہیں۔ تو یہاں پہ تقریباً میں نے پھر اس حساب سے پانی ڈالا تھا جتنا مجھے چاہیے تھا۔ جب پانی میں اچھی طرح سے 3-4 بوائل آ جائے تو آپ نے اس میں سے جو چکن ہے وہ سارا سیپریٹ کر لینا ہے، کیونکہ یہاں پہ میرا چکن اچھے سے گل چکا تھا۔ اور میں نے اس میں سارا جو چکن ہے وہ ایک علیحدہ سیپریٹ پلیٹ میں نکال کے تو میں نے اسے 2 منٹ کے لیے ٹھنڈا ہونے کے لیے رکھا ہے، کیونکہ گرم گرم تو وہ نہیں آپ اسے ہاتھوں کی مدد سے ریشے دار نہیں بنا سکتے، تو اسے ٹھنڈا ہونے کے لیے رکھیں۔ اور جو باقی جو میرے پاس جو مسالے والا پانی ہے، میں نے اس میں جو میں نے دالیں بھگو کر رکھی تھی وہ ساری اس میں نے ایڈ کر دی ہیں۔ تو یہ طریقہ جو شان کا ریڈی میڈ مسالہ ہے حلیم یہ اور اس کی دالیں، یہ یقین جانیں یہ بہت مزے کا حلیم بنتا ہے۔ بس آپ کو صحیح طریقہ آنا چاہیے کہ آپ نے اس کو سٹیپ بائی سٹیپ بنانا کیسے ہے۔ تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں میں نے میں مسالے اور دالیں وغیرہ ساری ایڈ کر رہی تھی اور اس کے بعد جو میرے پاس یہ چکن تھا میں نے اسے بھی چھوٹی چھوٹی بالکل بوٹیوں میں کر لیا تھا۔ مجھے تھوڑی سی ایک تو ہوتا ہے بالکل باریک، مجھے وہ نہیں پسند، تو میں نے اس کو تھوڑا سا میں نے موٹا رکھا تھا کہ مجھے پتہ چلے کہ اس میں چکن میں نے ایڈ کیا ہے۔ تو آپ چاہے تو اس میں مٹن بھی ایڈ کر سکتے ہیں، چاہے تو اس میں آپ بیف بھی ایڈ کر سکتے ہیں، لیکن میں پریفر کرتی ہوں اس جو ریڈی میڈ حلیم ہے اس میں چکن ہی ڈالوں، کیونکہ مٹن اور جو دوسری بیف ہے وہ بہت زیادہ ٹائم لگاتی ہیں گلنے میں، تو میں زیادہ تر پھر چکن ہی یوز کرتی ہوں۔ یہاں پہ میں نے وہ بھی چکن اس کے اندر ایڈ کر دیا ہے۔ اب میں نے اس کو اچھے سے پکانا ہے۔ جیسے ہی یہ ایک طرف سے پکے گا تو دوسری طرف میں اس میں جو پیاز ہے انین وہ اپنے اوپر ڈالنے کے لیے گارنش کے لیے وہ میں براؤن کروں گی۔ تو میں نے جیسے کہ آپ کو بتایا تھا کہ مجھے تھوڑا سا نمک کم لگ رہا تھا، تو میں نے یہاں پہ تقریباً آدھا چمچ اور اس میں نمک ایڈ کیا ہے۔ یہ اس کی ریسپی کوئی مشکل نہیں ہے، بہت آسان طریقہ ہے۔ جیسے جیسے آپ نے یہ سٹیپ دیکھیں ویسے ہی آپ فالو کریں گے تو آپ کا حلیم بہت مزیدار بنے گا۔ تو دوسری طرف آپ دیکھ سکتے ہیں فرائی پان میں نے وہاں پہ آئل ڈال رہی ہوں، اور آئل آپ نے اتنا ڈالنا ہے کہ جو پیاز ہے وہ اس میں اچھی طرح سے ڈپ ہو جائے، اور پھر وہ آپ نے ان کو ایک نائس جا کلر دینا ہے، براؤن، ہلکا براؤن۔ تو وہاں پہ کیونکہ میں زیادہ کالا اس کا کلر نہیں کرنا چاہتی، تو میں نے جو چولہے کی آنچ ہے وہ تقریباً درمیانی رکھنی ہے۔ تو آپ نے اچھے سے پیاز کو براؤن کرنا ہے، اور لاسٹ پہ ہم اس کے اوپر جو ہے وہ گارنش کریں گے۔ تو اس کے علاوہ بھی آپ اس میں ادرک بھی ڈال سکتے ہیں، جو جو چیزیں آپ کو پسند ہیں، بٹ میں ادرک پسند نہیں کرتی حلیم کے اوپر زیادہ، تو اس وجہ سے میں نے جو ہے وہ ادرک اور لہسن کا پیسٹ ڈال دیا تھا۔ یہاں پہ صرف میں اس کے اوپر ڈالوں گی پیاز، اور جب میں اسے ڈش آؤٹ کروں گی تو باقی چیزیں میں اس کے اوپر اور ڈالوں گی، وہ آپ بعد میں لاسٹ میں ویڈیو کے اینڈ پہ آپ کو دیکھنے کو ملیں گی۔ تو یہاں پہ اسے میں چمچ کی مدد سے ہلاتی رہوں گی، کیونکہ یہ اب آہستہ آہستہ تھک ہونا شروع ہو گیا تھا۔ اگر آپ اسے ایسا ہی چھوڑیں گے تو وہ نیچے سے جو سارا تھکنیس ہے اس کی ایک جگہ پہ جمع ہو جاتی ہے، تو اوپر سے وہ پتلا رہتا ہے۔ تو آپ نے میک شور کرنا ہے اس سٹیج پہ آ کے آپ نے اس کو چمچ کی مدد سے اچھے سے ہلاتے رہنا ہے۔ تو دوسری طرف آپ دیکھ سکتے ہیں جو پیاز ہیں وہ آدھے براؤن ہو چکے ہیں، بس ان کا تھوڑا سا رہ گیا ہے۔ جب وہ اچھی طرح سے اور براؤن ہو جائے تو اس کے اوپر میں ڈال دوں گی۔ تو آئی ہوپ آپ کو میری آج کی ریسیپی پسند آئی ہوگی، آپ اپنے گھر میں ضرور ٹرائی کریں گے، اور مجھے پلیز کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کا حلیم کیسے بنا۔ تو یہاں پہ اب میں اس کے اوپر ڈالوں گی، اور اس کا یقین جانے کیونکہ یہاں پہ میں ویڈیو میں دوسرے دن پوسٹ کر رہی تھی، تو میں رات کو حلیم کھا چکی تھی۔ حلیم بہت مزے کا بنا تھا، یہ طریقہ بہت آسان ہے۔ تو میری یہ ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے گا، اور میری یہ ریسپی اپنے گھر میں ضرور ٹرائی کیجئے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا۔ بہت جلد آپ کے لیے ایک نئی ویڈیو لے کر آؤں گی۔ آئی ہوپ آپ نے میری یہ ویڈیو پسند کی ہوگی، تو پلیز میری ویڈیو کو لائک بھی کریے گا۔ اوکے، اللہ حافظ۔